أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طعام، عذاب، عطوان، غثان، كتابا، كراما، لباسا، لسانا، مآبا، متاعا، مطواع، معاشا، مفازا، مهادا، نباتا، وفاقا. طا زبر طا، عین زبر عا الف، میم دو زیر من، طعام، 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 طعام. آپ نے اس کی مشق اس طرح سے ادا کرنی ہے اور یہ مشق سب بچوں کے لیے ہے. تو اب میرے جو بھی اسٹوڈنٹس ہیں جو مجھ سے سیکھ رہے ہیں انہیں کافی حد تک سمجھ آ گئی ہوگی کہ وہ میرے صرف ایک لفظ سکھانے سے باقی تمام الفاظ کو سیکھ جائیں گے. اور اگر ابھی بھی انہیں نہیں سمجھ آ رہی تو انہیں میری پرانی ویڈیوز دوبارہ سے دیکھنے کی ضرورت ہے، پھر آگے آئے گا. حبوراً، رسول، شہود، قعود، وجوہ، اثیم، علیم، بصیر، خبیر، رحیق، شہید، عظیم، قریب، کریم، مجید، محیط، نعیم، یتیم، یسیر، روید، قریش، عیشت، الموعودۃ. حبوراً، را کے اوپر دو زبر ہیں، مطلب کہ زبر یا پیش دونوں میں سے کوئی بھی الفاظ را کے اوپر ہو تو اس کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں، اسی لیے میں اس کو حبوراً پڑھ رہی ہوں. اگر ہم نے اس کو حبوراً پڑھیں گے تو وہ صحیح نہیں ہوگا، ہم نے اس کو موٹا کر کے ادا کرنا ہے. حبوراً، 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 حبوراً. اس طرح سے ہم نے یہ والا لفظ ادا کرنا ہے. رسول، را کے اوپر زبر ہے تو اس کو ہم پھر سے موٹا کر کے پڑھیں گے. رسول، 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 رسول. شہود، شہود، شہود. اسی طرح سارے الفاظ آپ نے بار بار ادا کرنے ہیں تاکہ آپ کی قرأت صحیح ہو، آپ کی ادائیگی صحیح ہو، پھر آپ لوگوں کے لیے آگے پڑھنا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا. موضوعۃ، موازینہ، یومئذ. اب ہم تختی نمبر 10 پڑھیں گے. سکون یعنی جزم. جزم کی صورت اور نام یاد کرنے ہیں آپ سب لوگوں نے. ان سوالات کے جوابات بھی یاد کرنے ہیں، جیسے کہ جزم کیسا ہوتا ہے، اور اس کا جواب آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ مڑا ہوا ہوتا ہے. جزم پیش کو جو مڑا ہوا ہوتا ہے اس کو جزم کہتے ہیں یا اس کو ساکن کہتے ہیں. جزم والے حرف کو کیا کہتے ہیں؟ ساکن. جزم والا حرف کتنی مرتبہ پڑھا جاتا ہے؟ پہلے حرف سے مل کر صرف ایک مرتبہ. اس تختی میں حروف کی صحت کا خاص خیال رکھنا ہے. ہم آواز حروف میں فرق سمجھنا ہے سب نے. مثلاً ث، سین، صاد میں ذال، زا،
ज़ाद में, और इसी तरह ते, त्वा, ता, त्वा और क़ाफ, कैफ में फ़र्क होना ज़रूरी है। क़ाफ, क़ाफ, कैफ दोनों अल्फाज अलग हैं और इनको अलग अलग तरीक़ों से ही अदा किया जाता है। माज़ूर बच्चा मजबूर है, कोशिश जारी रखनी है आप लोगों ने, मतलब कि अभी आप लोगों ने सही तरह से अदायगी की कोशिश जारी रखनी है। आहिस्ता आहिस्ता आप लोग सीख जाएंगे। अभी थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे आप मेरे साथ मशक़ करते जाएंगे, मेरे पुराने दिए हुए सबक दोहराते जाएंगे, तो आप लोगों के लिए पढ़ना बहुत आसान हो जाएगा। और मैं आपको हर चीज़ बहुत सुकून से, बहुत आराम से सिखाऊंगी, ताकि आप लोगों को किसी भी चीज़ की कोई भी मुश्किल पेश ना आए, कभी भी कोई भी परेशानी ना हो। जो चीज़ भी आप मुझसे सीख रहे हैं वो आपको इस काबिल बना दे कि आप कल को पूरा कुरान पाक बिल्कुल सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ अदा कर सकें। खाली कुरान पाक तो सब लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन मकसद उसको तलफ़्फ़ुज़ के साथ अदा करना होता है, और यही है कि तजवीद के साथ अल्लाह ताला ने कुरान पाक उतारा था, तो हम पर भी लाजिम है कि हम तजवीद के साथ कुरान पाक को अदा करें। तो अभी मैं आप लोगों को इसके आगे वाली मशक़ पढ़ाऊँगी कि कैसे पढ़ना है। अब, इब, उब, अत, इत, उत, अथ, इथ, उथ, अज, इज, उज, अह, इह, उह, अख, इख, उख, अद, इद, उद, अद, इद, उद, औ, इव, इर, उर, अस, इस, उस। अलिफ ज़बर आ, बा साकिन या बा जज़म अब। अलिफ ज़ेर ई, बा साकिन इब। अलिफ पेश ऊ, बा साकिन उब। तो आज का हमारा सबक इतना ही था। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरे आज की सही तरह से समझ आ गई होगी और आप लोगों के दिमाग में बैठ गया होगा सबक। तो आपने करना यह है कि आपने मंजिल की तरह अपने कुरान पाक को, अपने कायदा को पहले दोहराते रहना है। जो मेरे पुराने सबक हैं वो आपने दोहराते रहने हैं। मेरी वीडियोस देख देख के आप बार बार उसको दोहराएंगे। जब आपको वो तलफ़्फ़ुज़ बिल्कुल सही अदा हो जाएंगे, तो आपको आगे वाले जो मेरे सबक होंगे उनको पढ़ने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी और आप आसानी से अपने सबक जो है याद भी कर सकेंगे, आपको समझ भी आ जाएगी। अभी आप लोगों के लिए बस इतना है कि आपने अपनी मंजिल दोहरानी है और आपने उसको बार बार बाकायदगी से दोहराते रहना है। मेरे पुराने सबक को कभी भी आपने भूलना नहीं है, वरना आपकी तजवीद आगे जाके सही तरह से नहीं बैठ सकेगी। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी इस बात की समझ आ रही होगी कि जितना ज़्यादा आप दोहराएंगे उतनी ही ज़्यादा आपकी तजवीद अच्छी होगी, और जब आपकी तजवीद अच्छी होगी तो आप कुरान पाक की क़िराअत भी सही तरह से कर सकेंगे और आप अपना कुरान पाक तजवीद के साथ भी अदा कर सकेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लगती होंगी। अगर अच्छी लगती हों तो आपने मेरी वीडियोस को लाइक कर लेना है, साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, और बेल आइकन होगा वहाँ पे, आपने उस बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, ताकि आप लोगों को मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहा करें। फ़ी अमानिल्लाह।